अब तो बस एक ही धुन है कि मदीना देखूं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बखैर होंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को हमेशा खुश व शादमा रखें। तो दोस्तों, आइए आज जानते हैं कि जामिया तैयबा मदीना मुनव्वरा में आप अपने कागजात को अप्लाई कैसे करें, आप अपने डॉक्यूमेंट्स को जामिया तैयबा में कैसे भरें। तो इस ताल्लुक़ से आज जानते हैं और हम आपको भरने के तरीके को बतलाएंगे कि आप अपने फॉर्म को कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए हम सबसे पहले जामिया तैयबा का जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसमें चले जाते हैं। उसके बाद लिखा है ये लिगैर सऊदीयीन मिन खारिज ममलिका, यानी ये जो सऊदी के बाहर हैं, सऊदी के अलावा जो लोग हैं उनके लिए है, यानी सऊदी के अंदर जो हैं उनके लिए नहीं है, बल्कि ये सऊदी के बाहर जो लोग हैं, सऊदी के अलावा जो लोग हैं उन लोगों के लिए है। जैसे तस्जील, फिर इसको हम अप्लाई करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर तस्जील फिर बरनामज पे क्लिक करेंगे। तो चलिए हम इस पर क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद देखिए हमारा अगला पेज खुल गया है। तो इसमें हम देखेंगे कि इसमें बहुत सारे शुरूत वगैरह हैं, इसमें जो जामिया तैयबा के बारे में कुछ हिदायत हैं उस ताल्लुक़ से बतलाए गए हैं। तो ये सारे शराइत हैं, तो इसलिए हम इसको देख लेंगे, पढ़ लेंगे। उसके बाद यहाँ पर जब हम इसको देख लेंगे, उसके बाद पढ़ लेंगे, उसके बाद यहाँ पर देखिए तीन यहाँ खाने बने हुए हैं, 3 खाने बने हुए हैं इसमें, तो इस पर टिक करना है। उसके बाद अगर हम इसको टिक नहीं करेंगे तो आगे नहीं बढ़ सकते हैं, तो इसको हम टिक कर लेंगे तीनों खानों को। उसके बाद यहाँ पर देखिए लिख तरशीह इज़्गत होना, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। तो इस पर हम क्लिक करेंगे तो हमारा अगला पेज खुल जाएगा। तो चलिए हम इस पर क्लिक कर लेते हैं। ये देखिए हमारा अगला पेज खुल के आ गया है इस तरह, ये हमारा फॉर्म खुल के आ गया है। तो इसको हम भर लेंगे। तो देखिए जब हमारा इस तरह फॉर्म खुल के आ जाएगा तो यहाँ देखिए सबसे पहले है अल इस्मुल अव्वल अल अब अल जद अल आइला। इसमें फिर यहाँ पे 2 खाने बने हुए हैं नीचे, उसके अरबी इंग्लिशी, यानी पहले खाने में अरबी में नाम लिखना है, उसके बाद अंग्रेज़ी में नाम लिखना है, वही नाम सेम नाम लिखना है। यानी अल इस्मुल अव्वल, इसमें अपना पहला नाम लिखना है, उसके बाद बाप का नाम लिखना है, उसके बाद दादा का नाम लिखना है, उसके बाद इस्मुल आइला यानी ख़ानदान का नाम। तो जो मैं बताते रहता हूँ कि यही सब है, अंसारी खान पठान या जो भी लिखते हैं आप ख़ानदानी नाम उसको लिख सकते हैं वहाँ पर। तो चलिए हम इसको भर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर सारे डिटेल है, यहाँ पर सारे डिटेल हम फिल कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर देखिए अल जिन्स, इस पर हम टिक करेंगे यहाँ पर। तो देखिए 2 ऑप्शन है, ज़कर और उनसा। तो इससे पता चलता है कि ये जामिया दोनों के लिए है, यानी मुज़क्कर और मुअन्नस। इसमें ख़वातीन भी अप्लाई कर सकते हैं और मर्द हज़रात भी अप्लाई कर सकते हैं। इसलिए जो चाहते हैं और जो अप्लाई करना चाहते हैं वो बिल्कुल कर सकते हैं, चाहे वो मुज़क्कर हो चाहे मुअन्नस हो। तो आप जो भी रहेंगे मुज़क्कर मुअन्नस तो उस पर टिक कर लेंगे। तो चलिए हम ज़कर पे टिक कर लेते हैं। उसके बाद अल हालतुल इज्तिमाइया, यानी आप शादीशुदा हैं या गैर शादीशुदा। अगर गैर शादीशुदा होंगे तो आज़ब पे क्लिक करेंगे, और अगर आप शादीशुदा होंगे तो मुतज़व्विज पे। तो चलिए हम आज़ब पे रहने देते हैं, गैर शादीशुदा हैं। उसके बाद यहाँ पर देखिए तारीख़ुल मिलाद है, इस पर हम डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद देखिए डेट ऑफ बर्थ वगैरह हम सेलेक्ट कर लिए। उसके बाद महल्लुल मिलाद, यानी आप कहाँ पैदा हुए हैं, किस मुल्क में पैदा हुए हैं, उसको आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। तो चलिए हम इसको भी सिलेक्ट कर लेते हैं। इसको भी हम सिलेक्ट कर लिए हैं। उसके बाद अल जिनसिया, यानी आप किस मुल्क से हैं उसको सिलेक्ट करना है। तो आप जिस मुल्क से रहेंगे उसको सिलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर सिलेक्ट कर लिए हैं। उसके बाद देखते हैं, फिर यहाँ पर लिखा है रकम जवाज़ी सफ़र, यानी पासपोर्ट नंबर यहाँ पर लिखना है हमें। तो चलिए हम पासपोर्ट नंबर भी डाल लेते हैं। तो हम पासपोर्ट नंबर यहाँ पर डाल लिए हैं। उसके बाद यहाँ पर हम तारीख़ुल इंतहा, यानी पासपोर्ट की एक्सपायरी डेट कब तक है, यानी उसका एक्सपायरी डेट क्या है उसको हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए हम उसको भी सिलेक्ट कर लेते हैं यहाँ पर। इसको भी सिलेक्ट कर लिए हम। उसके बाद यहाँ पर देखिए मकानुल इस्दार, यानी आप कहाँ से, किस जगह से पासपोर्ट को अप्लाई किए हैं, किस जगह से आप पासपोर्ट बनवाए हैं उसको लिखना है। तो चलिए यहाँ पर हम जिस मुल्क से बनवाए रहेंगे उसको हम लिख लेंगे, सेलेक्ट कर लेंगे।
ہم سلیکٹ کر لیے۔ اس کے بعد یہاں پر نوع الہویہ یعنی پاسپورٹ کی قسم کیا ہے، تو یہاں پر جواز سفر لغیر السعودیین، جواز سفر لغیر السعودیین یہاں پر آلریڈی ہے، تو اس کو ہم کچھ نہیں کریں گے، یہاں پر ایک ہی آپشن آئے گا تو اس کو ایسے رہنے دیں گے۔ اس کے بعد منطقہ اصدار جواز سفر، یعنی آپ پاسپورٹ کس شہر سے بنوائے ہیں اس کو یہاں پر لکھنا ہے، تو چلیے اس کو ہم لکھ لیتے ہیں جہاں سے ہم بنائے رہیں گے۔ اس کے بعد یہاں پر الہاتف البدیل یعنی موبائل نمبر لکھنا ہے، تو چلیے اس میں ہم موبائل نمبر بھی لکھ لیتے ہیں، اور اس میں بھی یہاں جوال المثال یعنی مثال کے طور پر یہاں بتلا دیے ہیں، اس طرح موبائل نمبر آپ کو لکھنا ہے کنٹری کوڈ کے ساتھ، یعنی 00 لگا کے لکھ سکتے ہیں آپ، یا پھر کنٹری کوڈ کے ساتھ لکھ سکتے ہیں۔ تو چلیے اس میں بھی ہم موبائل نمبر ڈال دیتے ہیں۔ اس کے بعد یہاں پر برید الیکٹرونی، یہاں پر ای میل آئی ڈی ڈالنا ہے، تو ای میل آئی ڈی بھی ہم یہاں پر ڈال دیتے ہیں۔ اور یہاں پر دیکھیے ٹویٹر آئی ڈی بھی مانگ رہے ہیں، یہ کمپلسری یعنی ضروری ہے ٹویٹر آئی ڈی بھی دینا، اس لیے کہ یہاں پر دیکھیے اسٹار لگا ہوا ہے، اور یہ جان لیجیے کہ جس میں اسٹار لگا ہوا ہے وہ ضروری ہے، وہ بالکل ضروری ہے جس میں اسٹار لگا ہوا ہے، تو اس میں دیکھیے اسٹار لگا ہوا ہے، اور یہاں ٹویٹر آئی ڈی ڈالنا بہت ضروری ہے، نہایت ہی ضروری ہے۔ اگر ہم ٹویٹر آئی ڈی نہیں ڈالیں گے تو ہم آگے نہیں بڑھ سکتے، ہمارا فارم اپلائی نہیں ہوگا۔ تو ہم ٹویٹر ڈال لیے ہیں۔ اس کے بعد یہاں پر فیس بک آئی ڈی ڈالنا ہے، پھر فیس بک آئی ڈی بھی ڈالنا ہے یہاں پر، تو یہ بھی ضروری ہے اس لیے کہ اس میں بھی اسٹار لگا ہوا ہے، تو اس کو بھی ہم ڈال لیتے ہیں۔ تو چلیے ہم فیس بک آئی ڈی بھی ڈال لیے ہیں یہاں پر۔ اس کے بعد آگے دیکھتے ہیں، یہاں پر العنوان الحالی یعنی آپ موجودہ فی الحال کہاں پر رہتے ہیں اس کو ڈالنا ہے، جہاں پر آپ ہیں موجودہ رہائش آپ کی جہاں ہے وہاں آپ ڈال دیں گے اس کو، تو چلیے ہم اس کو ڈال لیں گے۔ اس کے بعد یہاں پر العنوان فی بلدی کا تفصیلا یعنی یہاں پر آپ کو تفصیلی طور پر آپ کا ایڈریس ڈالنا ہے، آپ گاؤں کا نام، ضلع، اسی طرح اور بھی چیز ڈالنا ہے، اس میں جو چیزیں ہیں یہاں پر لکھا ہوا ہے، المدینہ، الحی، المقاطعہ، الشارع، رقم المنزل، یہ سب ڈالنا ہے، تو چلیے اس کو بھی ہم ڈال لیتے ہیں۔ یہ ہم ایڈریس بھی یہاں پورا تفصیل کے ساتھ ڈال دیے ہیں۔ اس کے بعد یہاں پر ہم آگے دیکھتے ہیں آگے کیا کیا اور ہے۔ یہاں پر دیکھیے پھر دیا ہے بیانات العنوان فی بلد المتقدم، تو اس میں بھی یہاں پر دیا ہے المدینہ، الشارع، المنطقہ، رقم المبنى، الحی، رقم الشقہ، یہ سب ڈالنا ہے، تو چلیے ہم سب سے پہلے ڈال لیتے ہیں المدینہ میں ڈال لیتے ہیں، مدینہ میں ہم یہاں شہر کا نام ڈال لیتے ہیں۔ اس کے بعد الشارع میں گلی کا نام ڈالیں گے، روڈ نیم، اور منطقہ یہاں پر سٹی ڈسٹرکٹ ڈالیں گے، رقم المبنى یہاں پر مکان نمبر ڈالیں گے، الحی یعنی گاؤں کا نام ڈالیں گے، رقم الشقہ میں بلڈنگ آپ ڈالیں گے کہ یعنی کتنے منزلے کے ہے آپ کا مکان، وہ سب ڈالیں گے۔ چلیے ڈال لیتے ہیں یہاں پر ہم، تو چلیے ہم اس کو بھی فل کر لیے ہیں۔ اس کے بعد یہاں پر ہم آگے دیکھیں گے، تو دیکھیے یہاں پر مکان العمل، آپ کچھ کام کرتے ہیں تو اس کو یہاں پر لکھنا ہے، یہ بیانات الوظیفیہ دیکھیں یہاں لکھا ہے بیانات الوظیفہ، بیانات الوظیفہ ان وجد، تو اس میں یہاں پر آپ اگر کوئی کام وغیرہ کرتے ہیں تو اس کو لکھنا ہے، اس لیے کہ اس میں اسٹار نہیں، اس میں اسٹار لگا ہوا نہیں ہے تو یہ ضروری نہیں ہے، اس کو آپ چھوڑ سکتے ہیں۔ تو چلیے آگے دیکھتے ہیں۔ اس کے نوع البرنامج الذی یرغب المتقدم فی الالتحاق، یہاں پر آپ لکھنا ہے کس میں آپ کس میں پڑھنا چاہتے ہیں، تو اس میں ہم دیکھیں گے کیا کیا آپشن ہے، یہاں پر کلک کریں گے تو دیکھیں یہاں پر بکالوریوس یہاں صرف ایک ہی آپشن ہے تو اسی پہ ہم رہنے دیں گے۔ اس کے بعد یہاں پر دیکھیے بیانات اخر مؤہل یہاں پر دیا ہے، تو اس میں دیں گے یہاں پر ہم ڈالیں گے، دیکھیں گے آخر مؤہل حصلت علیہ، اس پہ ہم یہاں پر کلک کریں گے تو دیکھیں یہاں پر دو آپشن آ رہا ہے، ایک ثانویہ ادبی، ایک ثانویہ علمی، تو چلیے ہم اسی پر رہنے دیں گے ثانویہ ادبی پہ، اس لیے کہ مدرسہ لائن والے جو رہتے ہیں اکثر اسی چیز سے رہتے ہیں، اور یہ سائڈ سے جو سائنس وغیرہ کے علم حاصل کیے ہیں وہ ثانویہ علمی، تو چلیے ہم ثانویہ ادبی پہ رہنے دیں گے۔ اس کے بعد یہاں پر دیکھیے سنۃ التخرج یعنی آپ کس سال فارغ ہوئے ہیں، آپ نے کس سال شہادہ حاصل کیا، اس کو یہاں پر ہم سلیکٹ کریں گے، تو چلیے اس کو ہم یہاں پر سلیکٹ کر لیتے ہیں۔ اس کے بعد یہاں پر دیکھیے التقدیر العام، آپ یعنی ممتاز ہیں، جید جدہ ہے کیا ہے، اس کو یہاں پر سلیکٹ کرنا ہے، تو چلیے ہم اس کو سلیکٹ کر لیے ہیں۔ اس کے بعد یہاں پر المعدل التراکمی، تو اس میں آپ نے کتنا نمبر حاصل کیا کہ اس 100 میں سے کتنے فیصد آپ نے حاصل کیے ہیں،
اس کو آپ کو یہاں پر لکھنا ہے۔ تو چلیے ہم اس کو بھی لکھ دیتے ہیں۔ چلیے یہ سب ہو گیا پورا۔ اس کے بعد یہاں پر ہم دیکھیں گے ایک یہاں چیک مارک کرنے کا ایک باکس ہے، اس پہ ہم چیک مارک کریں گے، اس کو ہم ٹک کریں گے، تب جا کر کے آگے بڑھ سکتے ہیں۔ اگر ہم اس پہ ٹک نہیں کریں گے تو ہمارا فارم آگے نہیں بڑھے گا۔ تو دیکھ لیجئے یہاں پر ہم پورا فل کر دیے ہیں، پورا بھر دیے ہیں فارم۔ اس کے بعد اس پہ ہم ٹک کر کے آگے بڑھتے ہیں۔ اس کے بعد یہاں پر دیکھیے دو آپشن، ایک الغاء، ایک تسجیل البیان۔ الغاء یعنی اس کو ہم پھر بیک ہو سکتے ہیں یا خارج کر سکتے ہیں، یا تسجیل البیانات، اس کو ہم تسجیل کریں گے، اس بیانات کو ساری تفصیلات کو، ان ساری تفصیلات کو ہم تسجیل کریں گے، یعنی اس کو سبمٹ کریں گے، آگے ہمارا پیج کھلے گا۔ تو چلیے ہم اس پہ ہم کلک کریں گے۔ تو دیکھیے یہ ہمارا پورا فارم سبمٹ ہو گیا ہے، یہ پیج ہمارا اگلا کھل گیا ہے، اور یہاں پر دیکھیے ہمارا رقم الاستمارہ بھی مل گیا ہے۔ تم تسجیل البیانات بنجاح، یہاں پر ہمارا تسجیل مکمل ہو چکا ہے، یہاں پر دیا ہے۔ تو اس رقم الاستمارہ کو ہم محفوظ سے رکھیں گے، اس لیے کہ آگے ہمارا یہی کام آئے گا۔ یہاں پر دیکھیے پھر رقم الاستمارہ کے نیچے ایک لائن لکھا ہوا ہے، تو اس میں یہ بتلا رہے ہیں کہ اگر آپ یہ جو تسجیل کر لیے ہیں، تو آپ نے تسجیل یعنی ویب سائٹ بند ہونے سے پہلے آپ اپنا ڈاکومنٹس نہیں بھریں گے، نہیں فل کریں گے، تو یہ آپ کا کل عدم قرار دیا جائے گا، آپ کا ریجیکٹ کر دیا جائے گا یہ فارم۔ اس لیے آپ اپنے ڈاکومنٹس کو تسجیل کرنے کے جلدی ہی فارم ٹائم ختم ہونے سے پہلے اپنے سارے ڈاکومنٹس کو اپلوڈ کر لیں، تب جا کر کے ہمارا کامیاب ہوگا، ورنہ ہمارا کل عدم قرار دیا جائے گا، ہماری ساری محنت پانی پھر جائے گی۔ اس لیے ہم ڈاکومنٹس کو اپلوڈ کر لیں گے۔ تو چلیے ڈاکومنٹس کو اپلوڈ کرنے کے لیے یہاں پر دیکھیں گے، کلک کریں گے، یہ کاپی قلم کا جو دیا ہے نشان، یہ لتحمیل المستندات اضغط ہنا، تو یہاں پر ہم کلک کریں گے۔ چلیے اس پہ ہم کلک کر لیتے ہیں۔ تو یہاں پر کلک کر لیں تو ہمارا اس طرح اگلا پیج کھل گیا ہے، اور یہاں پر ہم رقم الاستمارہ، اس کے بعد یہاں پر ہم رقم الاستمارہ ڈال دیں گے۔ تو چلیے ہم رقم الاستمارہ یہاں پر ڈال لیتے ہیں، اور اس کے بعد یہاں پر رقم جواز السفر یعنی پاسپورٹ نمبر ڈال دیں گے۔ اس میں یعنی رقم الاستمارہ میں جو ہمیں وہاں جب پیج کھلا تھا اس سے پہلے، وہ رقم الاستمارہ جو دیا تھا اسی نمبر کو یہاں پر ڈالیں گے۔ اس کے بعد یہاں پر رقم جواز السفر یعنی پاسپورٹ نمبر یہاں ڈالیں گے۔ تو چلیے ہم پاسپورٹ نمبر بھی ڈال لیتے ہیں۔ تو چلیے ہم پاسپورٹ نمبر اور رقم الاستمارہ دونوں ڈال لیے ہیں۔ تو یہاں پر دیکھیے دخول جو لکھا ہے، اس پہ ہم کلک کریں گے تو ہمارا نیکسٹ پیج کھلے گا۔ تو دیکھیے ہمارا یہ اگلا پیج اس طرح کھل گیا ہے، یہ انٹرفیس ہمارا اس طرح آ گیا ہے۔ تو یہاں پر ہم اب کاغذات اپنے ڈاکومنٹس اپلوڈ کریں گے۔ تو یہاں پر دیکھیے تحمیل المستندات دیا ہے، اس پہ ہم کلک کریں گے۔ اس کے بعد دیکھیے ہم یہاں پر اپنے سارے ڈاکومنٹس اپلوڈ کر لیں گے۔ سب سے پہلے یہاں پر شہادت الثانویہ عامہ یعنی سرٹیفکیٹ، جو بھی ہمارے پاس سرٹیفکیٹ ہے اس کو ہم اپلوڈ کریں گے۔ اس کے بعد کشف درجات السنہ الثالثہ، کشف درجات السنہ الثانیہ، کشف درجات السنہ الثالثہ، یہاں پر 3 دیے ہیں کشف درجات، یعنی مارک شیٹ کے 3 خانے بنے ہوئے ہیں، 3 خانوں میں بھرنا ہے۔ تو یہاں پر دیکھیے سعودی جامعیت میں یعنی ثانویہ جو ہوتا ہے وہ 3 سال کا ہوتا ہے، اس لیے یہاں پر 3 آپشن دیے، اور جامعہ طیبہ نے اسی کے مطابق یہ یہاں فارم فل کرنے کے لیے دیے ہیں، یعنی ثانویہ کا وہاں 3 سال ہوتا ہے تو تینوں کشف درجات رہتا ہے۔ اور ہمارے یہاں ہندوستان میں عام طور پر ایک ہی سرٹیفکیٹ جو دیتا ہے وہ عالمیت میں دیتے ہیں، یا پھر کیا بولتے ہیں فضیلت میں، یا پھر رابع میں۔ تو یہ ہمیں یہاں پر ہم جو بھی شہادہ لگا رہے ہیں اس کے سرٹیفکیٹ یعنی تو ہمیں جو صرف سرٹیفکیٹ کے ساتھ کشف درجات یا مارک شیٹ ملتی ہے اسی کو اپلوڈ کریں گے۔ اور تیسرا ہم یہ لازم ہے، یعنی تیسرے میں ہم اٹیچ کریں گے اور وہ دونوں خالی چھوڑ دیں گے۔ اگر ہمارے پاس تینوں ہے مارک شیٹ تو کوئی بات نہیں ہے، اس کو ہم اٹیچ کر سکتے ہیں یہاں، لیکن تیسرا اس میں ہمارے لیے ضروری ہے۔ ہم جو بھی شہادہ اپلوڈ کریں گے، جو بھی سرٹیفکیٹ اپلوڈ کریں گے، اس کے ساتھ ہمیں جو مارک شیٹ دیا گیا ہے اسی کو یہاں پر ہم کشف درجات السنہ الثالثہ اس میں بھریں گے، اس لیے کہ یہی لازم ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ لازم نہیں ہے۔ تو چلیے ہم اس کو بھر لیتے ہیں۔ اور یہاں پر دیکھیے پھر یہ جواز السفر، یہ پہلا پیج جو ہوتا ہے
उसको सामने में जिसमें फ़ोटो होता है और फ़ोटो के ऊपर एक खाली पेज होता है, उसको दोनों पेज को एक में अटैच करना है। एक में अटैच करके इसको अपलोड करना है। और इसी तरह आखिर में जो नाम वगैरह वालिद के माँ का नाम वगैरह रहता है इसी तरह, और एड्रेस वगैरह रहता है पीछे सबसे आखिर में, और उसके ऊपर भी एक खाली पेज रहता है, उसको दोनों को अटैच करना है। यानी फर्स्ट पेज में जो दो है उसको एक साथ अटैच करना है, और लास्ट में जो दो पेज है उसको अटैच करना है एक साथ, यानी दोनों खानों में उसको भरना है। उसके बाद अब तकरीर तिब्बी यानी डॉक्टरी कागज़ यहाँ पर हम अपलोड करेंगे, जो हमारे मेडिकल सर्टिफिकेट है उसको यहाँ पर अपलोड करेंगे। इसी तरह शहादत दुखुलिल इस्लाम, यानी अगर कोई शख्स नौ मुस्लिम है, गैर मुस्लिम से मुसलमान हुआ है, तो उस वक्त कोई सर्टिफिकेट दिया जाता है कुछ उसके पहचान के लिए कि इन्होंने इस्लाम कबूल किया, तो उसके लिए कुछ कागज़ दी जाती है, कुछ शहादा दिया जाता है। तो उसको यहाँ पर अगर है कोई नौ मुस्लिम है तो उसको यहाँ पर अटैच कर सकते हैं, अपलोड कर सकते हैं। इसी तरह यहाँ पर जो भी इजाफ़ी सनद हमारे पास है उसको हम यहाँ पर अटैच कर सकते हैं, उसको अपलोड कर सकते हैं। इसलिए हम इसको अटैच करेंगे और हमारे लिए फ़ायदेमंद भी होगा, इसलिए कि जैसे कि आप देखें मदीना में जो भी इजाफ़ी सनद लगाए थे उनको पॉइंट मिले हैं उसमें, और उनको अल्लाह के फजल करम से बहुत लोगों का उसमें तरशी में नाम आ गया है। हम हमारे पास जो भी इजाफ़ी सनद है हम उसको अटैच करेंगे, और ख़ुसूसन हिफ्ज़ के सनद अगर है तो उसको हम नहीं छोड़ेंगे, और इसी तरह मुसाबक़ात वगैरह के सनद जो रहते हैं उसको भी हम लगाएंगे। तो चलिए यहाँ पर देखिए, उसके बाद यहाँ पर नीचे देखिए कुछ हिदायत है। यानी यहाँ पर सबसे पहले कह रहे हैं कि जो अपलोड कर रहे हैं आप, जो तस्वीर लोड कर डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर रहे हैं, तो पहले नंबर उसकी कुछ रियायत ज़रूरी है। तो उसको यहाँ सबसे पहले नंबर पे देखिए कि यानी जो फ़ोटो आप अपलोड कर रहे हैं वो बिल्कुल वाज़ेह और साफ़ सुथरी होनी चाहिए। उसके बाद दूसरे नंबर पर है कि उसको जो जगह है अपलोड करने की, उसी जगह पर उस कागज़ात को अपलोड करें, उस डॉक्यूमेंट्स को उसी जगह पर अपलोड करें। जो आप अपलोड कर रहे हैं वो जिस जगह के लिए है उसी जगह पर अपलोड करें, दूसरी गलत जगह पर अपलोड ना करें। उसके बाद तीसरा है कि 1 मेगाबाइट नहीं होना चाहिए, 1 मेगाबाइट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तीसरे नंबर पे यानी कह रहे हैं कि जो डॉक्यूमेंट आप अपलोड कर रहे हैं वो 1 मेगाबाइट यानी 1 MB से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इसी तरह चौथा ऑप्शन जो है कि वो JPG फाइल में होना चाहिए, जो डॉक्यूमेंट्स आप अपलोड कर रहे हैं वो JPG फाइल में होना चाहिए। यहाँ पर तो देखिए JPG फाइल का शर्त लगाए हैं, अगर JPG फाइल में नहीं होता है यानी 1 MB से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर 1 MB से ज़्यादा होगा तो हमारा फ़ाइल अपलोड नहीं होगा, इसलिए 1 MB से कम ही होना चाहिए। और अगर JPG फाइल में नहीं हो रहा है तो अगर PDF में भी हो रहा है तो हो जाना चाहिए, इसलिए कि मैंने अपलोड किया PDF में तो हो गया, लेकिन इसमें शर्त लगाए हैं JPG फाइल का। अगर JPG फाइल ऐसे ही जो आप फ़ोटो खींचते हैं तो उसमें ज़्यादा MB का हो जाता है तो उसको स्क्रीनशॉट एक बार ले लीजिए, उसके बाद उसको कट करके आप अपलोड कर सकते हैं। तो आप इस तरह से लगा सकते हैं और इसका ख्याल रखेंगे इंशाल्लाह। तो चलिए हम अपलोड कर लेते हैं सारे डॉक्यूमेंट्स को उसकी अपनी जगह पर। उसके बाद सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद यहाँ पर देखिए तहमीलुल मुस्तंदात, इस पर हम क्लिक करेंगे तो हमारा अगला पेज खुल जाएगा। तो देखिए हो गया यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर हम देखिए इस तरह से हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर इस तरफ पेज हमारा फिर वापस खुल जाएगा यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर देखिए तहमील सूरा शख्सिया, यानी यहाँ पर फ़ोटो अपलोड कर लेंगे, तो इस पर हम क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पर देखिए फ़ोटो अपलोड करने के लिए यहाँ पर एक फ़ाइल है सूरतुत तालिब, यानी तालिब का जो यानी फ़ोटो है उसको अपलोड करेंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर देख लीजिए इसमें भी फ़ोटो अपलोड करते वक्त भी यहाँ पर कुछ तंबीहात है कि इस तालिब जब फ़ोटो अपलोड करे तो उस चंद चीज़ों का ख्याल रखे। सबसे पहले है कि फ़ोटो साफ़ सुथरी और वाज़ेह होनी चाहिए और रंगीन फ़ोटो होनी चाहिए, वाइट फ़ोटो नहीं होनी चाहिए। उसके बाद यहाँ पर दूसरा कह रहा है कि चेहरा बीच में होनी चाहिए, और तीसरा जो है वो कह रहा है कि चेहरा आगे की तरफ होना चाहिए, ना कि पीछे की तरफ, पहलू की जानिब। इसी तरह फिर यहाँ कह रहे हैं कि फ़ोटो जो है उसकी मिक़दार 6x4 होनी चाहिए या 4x6 होनी चाहिए। इस तरह यार पाँचवें में जो है वो कि फ़ोटो 100 KB से ज़्यादा नहीं होने चाहिए।
इसी तरह पीछे जो है बैकग्राउंड फ़ोटो का वो वाइट होना चाहिए, बिल्कुल सफ़ेद होना चाहिए, रंगीन नहीं होना चाहिए। फ़ोटो सिर्फ रंगीन होगी, फ़ोटो सिर्फ रंगीन होगा और बैकग्राउंड जो है बिल्कुल वाइट और साफ़ होनी चाहिए, वो रंगीन नहीं होना चाहिए। तो चलिए हम फ़ोटो भी अपलोड कर लेते हैं यहाँ पर। फ़ोटो को अपलोड करने के बाद फिर यहाँ पर देखिए तहमील सूरा, इस पर क्लिक करेंगे। तो चलिए इस पर हम क्लिक कर लेते हैं। तो देखिए हमारा फ़ोटो भी अपलोड हो गया और इस तरह हमारा फिर वहाँ पर खुल के आ गया सामने। तो यहाँ पर देख लीजिए। उसके बाद जो हमने तफसीलात भरे हैं उसको यहाँ पर तबाअतुल बयानात अल-मदखला, इस पे जा कर के हम PDF की शक्ल में उसको अपलोड कर सकते हैं। इसी तरह अगर हम तादील करना चाहते हैं, हमारे फॉर्म में कुछ गलती हो गई है, जो हमने फॉर्म भरा है तादीलुल इस्तिमारा, यहाँ पर उसको हम तब्दीली कर सकते हैं नाम वगैरह में। और उसके बाद हमारे यहाँ फॉर्म पूरा फिल हो गया है, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा सब हिफ्ज़ हो गया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा कागज़ सबमिट हो गया, हमारा फॉर्म सबमिट हो गया है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो अगर हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि आपको इस तरह से और अपडेट मिलता रहे। इंशाल्लाह इसके दूसरी वीडियो में तादील का तरीका भी बतला दूंगा इंशाल्लाह। से दुआ है कि हम तमाम लोगों को सऊदी जामियात में पढ़ने का मौका दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को सऊदी जामियात में तालीम हासिल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमा। अल्लाहुम्मा जअलना मिनल मक़बूलीन फ़िल जामिआतिस सऊदिया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अब तो बस एक ही धुन